लैलतुल जायज़ा किसे कहते हैं? इसकी इतनी इम्पोर्टेंस क्यों है? मैं समझता हूँ कि हमारे लिए जन्नत के दाखिले की रात साबित हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप बखैरियत होंगे। अल्लाह जल्ल शानहू की ज़ात आली आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। अल्लाह पाक की ज़ात आली से दुआ है कि वो रब्बे करीम आपकी रमज़ान की इबादत को, आपके नवाफ़िल को, आपके सदक़ात को, आपकी तरावीह और तिलावत को अल्लाह पाक अपनी बारगाह आलिया में कबूल फ़रमाए। मेरा रब्बे करीम का बहुत बड़ा फ़ज़ल है कि वो रब इस इंसान पर बेशुमार रहमतें, बरकतें और आफ़ियत अल्लाह जल्ल शानहू की तरफ से निछावर होती रहती हैं। उसमें रमज़ान मुबारक में जहाँ पर बाकी इनामात हैं, वहाँ पर रमज़ान के आखिर में एक रात ऐसी है कि जिस रात में अल्लाह जल्ल शानहू से इसको अपनी सारी की सारी इबादत का बदला मिल रहा होता है। उलमा इस रात को लैलतुल जायज़ा, शब-ए इनाम या फिर द नाइट ऑफ रिवार्ड्स कहते हैं। ये वो रात है जब अल्लाह जल्ल शानहू अपने रोज़ादार बंदों और बंदियों को उनकी पूरी रमज़ान की इबादत का रिवार्ड अता फ़रमाते हैं। लेकिन हैरत की बात ये है कि अक्सर लोग उस वक़्त इस रात को शॉपिंग में, ईद की तैयारियों में और बाज़ारों में गुज़ार देते हैं और ये एहसास भी नहीं होता कि उस वक़्त आसमानों में एक ऐलान हो रहा होता है कि अल्लाह जल्ल शानहू की तरफ से कि ए बंदों और बंदियों आकर के अल्लाह जल्ल शानहू से अपना इनाम ले लो। तो आखिर ये लैलतुल जायज़ा किसे कहते हैं? इसकी इतनी इम्पोर्टेंस क्यों है? आज हम इस रात का वो राज़ जानेंगे जो शायद बहुत कम लोग जानते हैं। सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि रमज़ान हमें अल्लाह जल्ल शानहू ने बेसिकली दिया क्यों था? कुरान करीम में सूरह बक़रा में अल्लाह जल्ल शानहू फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून कि ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसे कि तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। यानी रोज़ा सिर्फ़ भूखा और प्यासा रहने का नाम नहीं है। रमज़ान एक्चुअली टीच अस सेल्फ़ कंट्रोल और अल्लाह जल्ल शानहू के हुक्म की पाबंदी जो है, असल हमें रमज़ान ये सिखाता है। सोचने वाली बात है कि खाना-पीना हमारे लिए हलाल है, लेकिन जब रोज़ा शुरू होता है, तो वही चीज़ें टेम्परेरीली जो है वो अल्लाह जल्ल शानहू की तरफ से रोक दी जाती हैं। कभी आपने सोचा कि ऐसा दरअसल क्यों किया गया है? किस पर्पस के लिए ये सारी की सारी पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं? ये दरअसल अल्लाह जल्ल शानहू ने एक हमारे लिए बाउंड्री लाइन थोड़ी-सी ड्रा करके दी है, ताकि इंसान को ये एहसास हो कि अगर अल्लाह के हुक्म से हलाल चीज़ें भी छोड़ी जा सकती हैं, तो गुनाहों को छोड़ना क्यों मुश्किल है? ये बेसिकली एक स्पिरिचुअल ट्रेनिंग है रमज़ान, कि हम यहाँ पर रमज़ान में हलाल चीज़ों को छोड़ते हैं, तो गैर रमज़ान में हम हराम को भी छोड़ सकते हैं। रमज़ान के 29-30 दिन दरअसल वो ट्रेनिंग पीरियड है, जिसके अंदर ये सारी की सारी इवैल्यूएशन की जाती है, जिसके अंदर सारी की सारी चीज़ों को देखा जाता है कि किस तरीके से हम अपने आप को अल्लाह जल्ल शानहू के हुक्मों के ताबे ला कर के खड़ा कर सकते हैं। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाया करते थे, हासिबू अनफुसकुम क़ब्ल अन तुहासबू, यानी अपनी ज़िंदगी और अपने अमाल का हिसाब खुद जो है वो कर लो, इससे पहले कि क़यामत के दिन तुमसे हिसाब लिया जाएगा। टेक अकाउंट ऑफ योरसेल्फ बिफोर यू आर टेकन टू अकाउंट। यानी इंसान को चाहिए कि वो खुद अपनी ज़िंदगी का भी जायज़ा ले। सोचिए, क्या मैंने रमज़ान में इबादत पहले से बेहतर की या नहीं की? क्या मैं अपने रमज़ान में गुनाहों से मैंने तौबा की या नहीं की? क्या मैं अल्लाह जल्ल शानहू के करीब हुआ या पहले की तरह दूर ही रह गया? और फिर बिलाखिर रमज़ान ख़त्म हो रहा है और फिर ये ख़ास रात जो अल्लाह जल्ल शानहू ने हमें अता की है कि जब रमज़ान का आखिरी दिन ख़त्म होता है, ईद उल फ़ितर की रात आती है। उस रात को द नाइट ऑफ मून, जिसे हमारे यहाँ अमूमी तौर पे चाँद रात भी कहते हैं, ये चाँद रात ही दरअसल लैलतुल जायज़ा है। इसमें हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारका का मफ़हूम है कि जब ईद उल फ़ितर की रात आती है, तो इसे लैलतुल जायज़ा की रात कहा जाता है। तो जब ईद की सुबह होती है, तो अल्लाह जल्ल शानहू फ़रिश्तों को ज़मीन पर भेजते हैं और फ़रिश्ते ज़मीन के रास्तों पर खड़े होकर आवाज़ें देते हैं
کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت، اس رب کریم کی طرف نکلو جو بہت زیادہ عطا کرنے والا ہے اور بڑے بڑے گناہوں کو معاف کر دینے والا ہے۔ جب لوگ عیدگاہ کی طرف نکلتے ہیں تو اللہ جل شانہ فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ اس مزدور کا بدلہ کیا ہوتا ہے جو اپنا کام پورا کر لے؟ تو فرشتے عرض کرتے ہیں کہ ہمارے رب، اس کا بدلہ یہ ہے کہ اس کی پوری پوری مزدوری اس کو عطا کر دی جائے۔ تو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ میں نے رمضان کے روزوں اور قیام کے بدلے انہیں اپنی رضا اور مغفرت عطا کر دی۔ سبحان اللہ۔ پھر اس کے بعد اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ اے میرے بندو، مجھ سے مانگو، میری عزت کی قسم آج کے دن تم آخرت کے بارے میں جو مانگو گے تمہیں عطا کروں گا، اور دنیا کے بارے میں مجھ سے تم جو مانگو گے میں اس میں تمہاری بہتری کو دیکھوں گا۔ امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ پوری لمبی روایت جو ہے ساری اس کے اندر یہ ڈیٹیل موجود ہے۔ جب رمضان ختم ہوتا ہے تو اللہ جل شانہ اپنے بندوں کو ان کی عبادت کا اجر عطا فرماتے ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے ایک مزدور پورا مہینہ کام کرتا ہے پھر آخر میں اس کو سیلری دی جاتی ہے، اس طرح رمضان کی عبادت کے بعد عید کی رات اللہ جل شانہ کی طرف سے انعامات دیے جاتے ہیں۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ لیلۃ الجائزہ the night of divine rewards ہے۔ لیکن یہاں پر سب سے بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم میں سے اکثر لوگ کیا کرتے ہیں، شاپنگ، بازاروں کی مصروفیت، عید کی تیاری اور ایسی مصروفیت قیمتی رات کو ہم اس میں ویسٹ کر دیتے ہیں جس کا ہمیں اندازہ تک نہیں ہے۔ اب آپ ذرا امیجن کیجئے کہ کوئی شخص جو پورا مہینہ کام کرے اور جب سیلری لینے کا وقت آئے تو وہاں پہ پھر موجود ہی نہ ہو، تو اس کے ساتھ اس کو کون عقل مند کہے گا؟ تو اس سے کیسا نقصان ہوگا؟ بالکل ایسا ہی حال ہمارا ہے اس وقت لیلۃ الجائزہ کے اعتبار سے ہو رہا ہے۔ ہم چاند رات کو خوش گپیوں میں اور اس طرح کی خرافات میں آ کر کے ہم گزار دیتے ہیں، ہم چاند رات کو لیلۃ الجائزہ نہیں بنا پاتے، اللہ جل شانہ کی ذات عالی کے سامنے اپنے آپ کو پیش کر کے ویسے انعام نہیں لے پاتے۔ تو اپنے آپ سے ذرا ایک سوال خود ضرور کیجیے گا کہ کیا ہم نے رمضان میں واقعی خود کو یوٹیلائز کیا؟ تو جو سنسیریٹی ہے وہ اللہ جل شانہ کے سامنے رکھی ہے، اللہ جل شانہ کے سامنے اپنے آپ کو کیا ہم نے پیش کیا ہے؟ ہم اپنی زندگی کو بدلنے کی کوئی کوشش کی ہے یا ہم ویسے کے ویسے ہی بیٹھے ہیں؟ اگر نہیں تو ابھی بھی وقت ہے، بیکاز اللہ جل شانہ's mercy is unlimited، کوئی باؤنڈری نہیں ہے۔ شاید یہ رمضان میری آپ کی زندگی کا آخری رمضان ہو، شاید اگلے سال ہم اس دنیا میں ہوں یا نہ ہوں، اس لیے لیلۃ الجائزہ جو ہے اسے غفلت میں ضائع نہ کریں، اس میں اللہ جل شانہ سے سنسیئر ہو کر کے دعا مانگیں، اپنی زندگی کی جو ترتیب ہے اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں، آئیں سچے توبہ کریں، کہ کامیاب وہی ہے جو اس رات اللہ جل شانہ کی رحمتوں اور برکتوں سے اپنے آپ کو مستفید کر لے گا۔ یہ رات لیلۃ الجائزہ، یہ چاند رات جو ہے ہمارے لیے، ہمیں عید کا چاند والی رات ثابت نہ ہو، بلکہ یہ رات میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے جنت کے داخلے کی رات ثابت ہو، اللہ جل شانہ کے سامنے طلب اور تڑپ کے ساتھ اپنے آپ کو پیش کیا جائے اور اپنے گناہوں کا اقرار اور رمضان میں جو کمیاں کوتاہیاں ہوئیں وہ ساری اپنی اللہ جل شانہ کے سامنے رکھ کے خود کو سرنڈر کر دیں، اور پھر اللہ جل شانہ سے مانگتے رہیں کہ اللہ جیسے تو نے ابھی رمضان دیا ہے، اس رمضان کے بعد بھی ہمیں اسی طریقے سے تمام عبادات کی توفیق عطا فرما، اس طریقے سے ہمیں آگے سے آگے جو ہے وہ اپنے دین کی محنت میں اللہ جل شانہ سے اپنے آپ کو قبول کرانا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ رمضان سے اصل مستفید ہونے کی صورت ہمارے پاس یہی ہے۔ تو ابھی بھی وقت ہے، کچھ نہیں بگڑا، آئیں اللہ جل شانہ کے سامنے اپنے آپ کو پیش کر دیں۔ اللہ جل شانہ سے دعا ہے کہ میرا رب کریم ہم سب کو رمضان سے اور اپنی رحمتوں سے کما حق ہوں مستفید فرمائیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمیں ہماری پوری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اگر آپ اس چینل پر نیو ہیں تو اس کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، کیا پتہ ہمارا یہ شیئر کسی کی زندگی کے بدلنے کا ذریعہ بن جائے۔ جزا اللہ عنا سیدنا محمد ما هو اہل